अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मॉर्निंग बेल के एक और प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपका होस्ट फ़ाहद हुसैन। नाजरीन, सबसे पहले जायज़ा लेंगे ओवरऑल जो इस वक्त सूरत हाल है पूरे मुल्क में कोविड-19 के हवाले से। तो NCOC की जानिब से जो नंबर्स जारी किए गए हैं उनको जो है आपके साथ शेयर करते हैं। तो गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान जो नए केसेस मुल्क में कोविड-19 के रजिस्टर्ड हुए हैं उनकी तादाद 3256 रही है, जबकि टेस्ट जो लिए गए हैं गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान उनकी तादाद में अच्छा खासा जो है वो इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान जी तकरीबन 41,771 टेस्ट जो है वो लिए गए हैं गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान। और कल ही जो हमने आपके साथ टेस्टिंग के नंबर शेयर किए थे तो गालिबन 30,000 से भी कम जो है वो टेस्ट लिए गए थे, जब हमने कहा था कि टेस्टिंग को जो है बढ़ाना पड़ेगा ताकि जो है एक पिक्चर जो है वो मज़ीद क्लियर इस हवाले से आ सके कि आया कौन कौन से ऐसे जो है इलाके हैं जहाँ पे वायरस जो है वो अब भी जो है वो तेज़ी से फैल रहा है। तो डेफिनेटली टेस्टिंग जो है मेन है जिसके तहत जो है वो इलाके जो है आइडेंटिफाई किए जा सकते हैं ताकि उन इलाकों को जो है उसी हिसाब से जो वो ट्रीट किया जा सके। टेस्टिंग में इजाफा किया गया, 41,771 टेस्ट जो है वो लिए गए हैं गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान, जो कि एक अच्छी इंप्रूवमेंट टेस्टिंग के हवाले से हम कह सकते हैं कि नज़र आई है। मुस्बत केसेस की अगर हम शरह की बात करें तो उसमें जो है वो कमी रिकॉर्ड की गई है। कल तकरीबन 8.61% तक जो है वो शरह पहुँच चुकी थी मुस्बत केसेस की, जबकि आज जो नंबर जारी किए गए हैं उसमें सिग्निफिकेंट डिक्लाइन जो है वो देखा जा सकता है। पॉजिटिविटी रेट के अंदर तकरीबन 7.79% तक जो है वो पॉजिटिविटी रेट जो है वो गिर चुका है। तो 8% यानी 8.5% से कम होकर अब 7.79% पे जो है वो पॉजिटिविटी रेट आ चुका है, जो कि खुश आइंद हम समझ सकते हैं इस हवाले से कि जो पॉजिटिविटी रेट है एटलीस्ट वो जो है वो अब कम होते हुए नज़र आ रहा है। डेथ्स के हवाले से अगर हम बात करें तो डेथ्स जो है गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 100 से जो है वो ऊपर ही रही हैं। 104 अफराद जो है इस वायरस की वजह से जो है वो अपनी ज़िंदगी से जो वो हाथ धो बैठे हैं। तो बैक टू बैक 2 दिनों से हम देख रहे हैं कि जो डेथ्स हैं वो 100 से ऊपर हैं। कल भी जो है 100 से ऊपर जो है वो डेथ जो है हमने आपके साथ शेयर किए थे नंबर्स। आज भी जो डेथ्स रही हैं जो नंबर्स जो जारी किए गए हैं NCOC के मुताबिक, तो उसमें जो गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान जो डेथ्स हुई हैं इस वायरस की वजह से वो दोबारा 100 से जो है वो ऊपर ही रही हैं, यानी कि डेथ का जो टोल है वो दोबारा से जो है वो 100 से ऊपर ही नज़र आ रहा है पिछले एटलीस्ट 2 दिन से। तो ख़ास तौर पे क्रिटिकल पेशेंट्स की अगर हम बात करें तो उसमें भी जो है वो इजाफा जो है वो देखा जा सकता है। आज जो नंबर्स जारी किए गए हैं उनके मुताबिक जो क्रिटिकल पेशेंट्स हैं इस वायरस की वजह से उनकी तादाद 4,549 तक पहुँच गई है, यानी कि वो मरीज़ जिनकी सूरत हाल तशवीशनाक है इस वायरस की वजह से। गालिबन कुछ ऐसे भी होंगे इसमें जो इस वक्त वेंटिलेटर्स पे होंगे। तो ओवरऑल जो पेशेंट्स हैं जिनकी सूरत हाल जो है क्रिटिकल है इस वायरस की वजह से उनकी तादाद जो है 4,549 है, यानी कि क्रिटिकल पेशेंट्स की तादाद में भी जो है वो गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान जो है वो इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। ओवरऑल सूरत हाल डेथ्स को अगर इग्नोर करें, डेथ्स को हटा के अगर हम पिक्चर देखें, ख़ास तौर पे स्प्रेड के हवाले से अगर हम बात करें कि जो नए केसेस जो आ रहे हैं उसमें हमें कमी नज़र आ रही है, पॉजिटिविटी रेट के अंदर कमी नज़र आ रही है, लेकिन डेथ्स की अगर हम बात करें तो वहाँ पिछले 2 दिन से जो है वो दोबारा जो है वो इजाफा जो है वो नज़र आ रहा है। तो अब देखते हैं कि गोइंग फॉरवर्ड इस हवाले से सूरत हाल मज़ीद जो है किस तरफ जो है वो जाती हुई नज़र आती है। आया सूरत हाल जो है वो बेहतर होती है या यहाँ से जो है सूरत हाल जो है वो ख़राब होना शुरू हो जाती है। फ़िलहाल एटलीस्ट हम कह सकते हैं कि गवर्नमेंट की जो हिकमत अमली रही वो जो है वो काम कर गई, सूरत हाल जो है वो काफ़ी हद तक बेहतर हो गई है। वहीं अगर हम बात करें अपने हमसाया मुल्क इंडिया की, तो इंडिया में भी अब जो केसेस हैं डेली की बेसिस पे उनमें भी जो है अब कमी जो है वो नज़र आ रही है। लेकिन डेथ्स की अगर हम बात करें तो डेथ टोल जो है वो ऊपर ही जाता हुआ नज़र आ रहा है। 4,500 से ऊपर जो है वहाँ पे डेथ्स हुई हैं गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान। तो वहाँ पे डेथ टोल जो है वो बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि लाखों पेशेंट्स ऐसे हैं जो इस वक्त वहाँ पे क्रिटिकल कंडीशन में है, कई वेंटिलेटर्स पे होंगे। तो इस वजह से भी जो है वहाँ पे डेथ जो है आइंदा आने वाले दिनों में जो है डेथ्स हैं वो मज़ीद वहाँ पे इंडिया में बढ़ते हुए जो है वो देखी जा सकती हैं। लेकिन केसेस की तादाद अब वहाँ पे भी जो है वो कम होते हुए नज़र आ रही है। तो कंपैरेटिवली पाकिस्तान की सूरत हाल अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बेहतर है। गवर्नमेंट ने अच्छी हिकमत अमली के तहत जो है
اس کو اب تک ڈیل کیا اس تھرڈ ویو کو، جو کہ زیادہ جو ہے خطرناک نظر آئی اگر اس کو ہم کمپیئر کریں پچھلی دو جو ویوز تھی، خاص طور پہ جو فرسٹ ویو تھی اس کے ساتھ اگر ہم کمپیئر کریں تو یہ جو تھرڈ ویو رہی ہے یہ کافی حد تک جو ہے وہ خطرناک رہی ہے۔ اس میں ہم نے دیکھا کہ جو ایکٹیو کیسز کی تعداد تھی وہ 90,000 تک بھی پہنچ گئی تھی، لیکن اب جو ہے ایکٹیو کیسز کی تعداد میں 25% سے زائد کی جو ہے وہ آلریڈی کمی جو ہے وہ ہو چکی ہے۔ تو صورتحال ڈیفینیٹلی کافی بہتر ہے، لیکن اس میں ابھی بھی گورنمنٹ کو جو ہے مزید کام کرنا پڑے گا، اس پوری صورتحال پہ جو ہے کڑی نگاہ جو ہے وہ رکھنی پڑے گی تاکہ جو سکسیس ملی ہے اب تک اس گورنمنٹ کو وہ جو ہے برقرار رکھی جا سکے۔ اگلی خبر کی طرف چلیں، پولیٹیکل فرنٹ پہ اس وقت ایک ہلچل نظر آ رہی ہے، خاص طور پہ پی ٹی آئی کی جو پارٹی ہے اس میں اپنے جو ہے وہاں پہ ایک رفٹ جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ جہانگیر ترین گروپ کی اگر ہم بات کریں تو کل انہوں نے جو ہے وہ ایز اپنا ایک گروپ کے طور پہ جو ہے وہ اپنے آپ کو ظاہر کیا ہے، جس میں تقریباً راجہ ریاض جو ان کے رہنما ہے کافی قریب سمجھے جاتے ہیں جہانگیر ترین کے، انہوں نے کل جو ہے میڈیا کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ 4 اور جو ممبرز ہیں انہوں نے جو ہے جوائن کیا ہے اس ہم خیال گروپ کو، تو اب تقریباً لگ بھگ اوور آل ایم این ایز اور ایم پی ایز کی اگر ہم تعداد دیکھیں تو تقریباً 40 تک جو ہے وہ پہنچ چکی ہے۔ تو ایک اچھا گروپ، ایک تگڑا گروپ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے اندر سے جو ہے وہ ہم خیال گروپ کے طور پہ جو ہے وہ باہر آ چکا ہے، اور اسی گروپ میں اگر ہم دیکھیں تو انہوں نے پوزیشنز جو ہے نہ صرف نیشنل اسمبلی میں جن کا گروپ ہے وہاں پہ، بلکہ پنجاب میں پروونشل اسمبلی کے اندر بھی جو ہے اپنے جو کنوینر ہیں ان کے جو نام ہیں ان کا اعلان کر دیا۔ تو اوور آل ایک ہم خیال گروپ کے طور پہ جو ہے وہ اب ظاہر ہو چکا ہے جہانگیر ترین کا گروپ۔ اب دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے اس چیز کو، اس موو کو کس طریقے سے جو ہے وہ دیکھتی ہے۔ بظاہر ایک جو رفٹ تھی جس کے حوالے سے میڈیا میں بالکل خبریں چل رہی تھی، نظر بھی آ رہا تھا، لیکن اب پریکٹیکلی اس حوالے سے جو ہے کل اس کا جو ہے وہ اعلان کیا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کیونکہ بجٹ بھی جو ہے وہ بھی اگلے مہینے کے مڈ میں غالباً جو ہے وہ پیش کیا جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ بجٹ پاس کرانے میں جو ہے آیا پی ٹی آئی کی جو گورنمنٹ ہے اس کو اس وجہ سے کسی دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے یا نہیں۔ کل جہانگیر ترین کے جو ہم خیال گروپ ہے ان کے ایک رہنما نے اس حوالے سے بھی بات کی بجٹ کو لے کے۔ ان کا کہنا تھا کہ بجٹ میں جو ہے وہ کسی قسم کا جو ہے وہ ایشو نہیں بنایا جائے گا اس گروپ کی جانب سے، لیکن ہر وہ چیز جو کہ عوام کے خلاف ہوگی اس کو جو ہے پاس نہیں ہونے دیا جائے گا۔ تو یہ وہ سٹیٹمنٹ تھی کل جو اس ہم خیال گروپ کے ایک رہنما کی جانب سے آئی۔ تو اب امپورٹنٹ ہوگا دیکھنا کہ آیا بجٹ جو ہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ پاس کرانے میں کامیاب ہو پاتی ہے یا نہیں، کیونکہ اوور آل اس وقت اگر ہم دیکھیں تو بہت زیادہ اسٹرینتھ نہیں ہے اسمبلی کے اندر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کی۔ تو وہاں پہ اگر جس طریقے سے 40 اوور آل ایم این ایز اور ایم پی ایز کا ایک الگ گروپ جو ہے وہ جہانگیر ترین کی لیڈرشپ میں جو ہے وہ سامنے آ چکا ہے، تو اب ڈیفینیٹلی پریشر ہوگا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے اوپر اس بجٹ کو پاس کرانے کے حوالے سے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے عمران خان کس طریقے سے جو وہ اپنی موو جو ہے وہ چلتے ہیں تاکہ جو نہ صرف بجٹ جو ہے وہ بھی پاس ہو سکے اور اوور آل جو اسٹرینتھ ہے ان کی اس وقت اسمبلیز کے اندر اس پہ بھی جو ہے کسی قسم کی جو وہ کمی نہ آ سکے۔ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ سعودی عربیہ کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ کل فواد چودھری انہوں نے کل سٹیٹمنٹ دیا ہے کہ جو سعودی عربیہ نے کریڈٹ کے اوپر جو ہے ایک آئل فیسلٹی دی تھی 2019 جولائی میں جس کا آغاز ہوا تھا، 3 سال تک کے لیے وہ فیسلٹی دی گئی تھی جو کہ 1 سال میں ہی غالباً جو ہے اس کے بعد سسپینڈ ہو گئی تھی، اس کو جو ہے رینیو نہیں کیا گیا تھا سعودی عربیہ کی جانب سے۔ اس کے اوپر جو ہے دوبارہ بات چیت ہوئی ہے اور اس حوالے سے مثبت خبر یہ ہے کہ سعودی عربیہ جو ہے وہ ریوائیو کرنے جا رہا ہے ڈیفرڈ آئل فیسلٹی کو، یہ کہنا تھا فواد چودھری کا۔ اس حوالے سے مزید ان کا کہنا تھا کہ آلریڈی جو ہے اس حوالے سے کافی حد تک جو ہے وہ چیزیں ہو چکی ہیں، بس فارملی جو ایگریمنٹ ہے اس کو جو ہے وہ حتمی شکل دینی ہے۔ مثبت خبر ہے ان کیس اگر یہ فیسلٹی کریڈٹ آئل فیسلٹی جو ہے سعودی عربیہ کی جانب سے مل جاتی ہے، تقریباً $3 ارب تک کی جو یہ کریڈٹ آئل فیسلٹی دی گئی تھی سعودی عربیہ کی جانب سے 2019 میں، جو کہ زیادہ عرصہ نہیں رہ سکی، حالانکہ 3 سال تک کی یہ فیسلٹی دی سعودی عربیہ کی جانب سے پاکستان کو، لیکن 1 سال بعد جو ہے اس کو جو ہے ریوائیو غالباً نہیں کیا گیا۔ اب دوبارہ جو ہے جس طریقے سے ابھی ہم نے دیکھا کہ ایک سکسیسفل جو ہے دورہ رہا ہے
پرائم منسٹر عمران خان کا سعودی عربیہ میں، اس حوالے سے ہم نے پہلے بھی آپ کے ساتھ جو ہے کچھ پوائنٹس جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ پرائم منسٹر عمران خان کے جانے سے پہلے آرمی چیف نے بھی دورہ کیا تھا، تو اوور آل صورتحال تب سے آئیڈیا ہو رہا تھا کہ جو ریلیشن تھے، جس کے اوپر جو ہے کچھ کوسچن مارک تھے کچھ اسٹیٹمنٹس کی وجہ سے، اس میں جو ہے وہ کافی حد تک جو ہے وہ بہتری آ چکی تھی۔ اب بظاہر جس طریقے سے خبر یہ ہے، فواد چودھری نے جو اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ سعودی عربیہ دوبارہ کریڈٹ آئل فیسلٹی کو جو ہے وہ ریوائیو کرنے جا رہا ہے، تو اس سے اندازہ اب لگایا جا سکتا ہے کہ جو ریلیشنز ہے پاکستان اور سعودی عربیہ کے، وہ واپس اپنے اچھے لیولز جو کہ تاریخی اچھے لیولز رہے ہیں ہمیشہ کی طرح، اس کے اوپر جو ہے وہ واپس آ چکے ہیں۔ تو اس سے ڈیفینیٹلی اگر یہ فیسلٹی ریوائیو ہوتی ہے 3 بلین US ڈالر تک کی، تو اس سے ڈیفینیٹلی بہت زیادہ جو ہے وہ مثبت نتائج جو ہے وہ اکانومی پہ آئیں گے۔ ریزروز کے اوپر جو ہے وہ ایک جو پریشر رہا ہے آئل کے حوالے سے خاص طور پہ، کیونکہ آئل اوور آل جو امپورٹس بل ہے اس کے اندر آئل کی جو امپورٹ پیمنٹس ہوتی ہیں امپورٹس کے اوپر، وہ اس کا شیئر جو ہے وہ بہت زیادہ رہا ہے۔ تو یہاں پہ اگر کریڈٹ کے اوپر جو ہے آئل پاکستان کو ملتا ہے سعودی عربیہ کی جانب سے، تو ڈیفینیٹلی پیمنٹس کے اوپر جو ہے وہ کافی حد تک جو پریشر ہے وہ کم ہو سکے گا۔ تو صورتحال اس سے ڈیفینیٹلی بہتر ہوگی، اکانومی کے لیے بہت مثبت ہوگی یہ خبر۔ لیکن اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے جو ایگریمنٹ ہے حتمی، اس میں جو ہے کب تک جو ہے وہ پیش رفت ہوتی ہے، کب جو ہے وہ ایگریمنٹ سائن ہوتے ہیں، اور کب سے جو ہے یہ فیسلٹی جو ہے وہ ریوائیو ہو پاتی ہے۔ لیکن اوور آل ایک بہت ہی زیادہ پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہم اس کو کنسیڈر کر سکتے ہیں پاکستان کے حوالے سے اور پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے۔ اگلی خبر ریمیٹنسز کے حوالے سے، مثبت خبریں میکرو کے حوالے سے، میکرو فرنٹ کے حوالے سے آتی ہی جا رہی ہیں۔ اوور آل ہم نے کئی شوز میں بات کی ہے کہ جو پاکستان کی جس وقت میکرو پوزیشن ہے وہ بہت زیادہ اس وقت بہتر نظر آ رہی ہے، صورتحال کافی حد تک بہتر ہے، چیزیں جو ہے وہ کافی بہتر ہو چکی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جو انٹرنیشنل ایجنسیز ہیں انہوں نے بھی اپنی جو پاکستان کے حوالے سے جو فوکاس تھی ان کو جو ہے وہ ریوائز اپ کیا ہے، خاص طور پہ GDP کے حوالے سے اگر ہم بات کریں اور چیزوں کے حوالے سے انہوں نے جو ہے کافی مثبت جو ہے وہ پیش رفت ظاہر کی ہے پاکستان کی اکانومی کو لے کے۔ ریمیٹنسز کے حوالے سے ہی اگر ہم بات کریں تو اب کئی مہینوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ریمیٹنسز جو ہے وہ مہینے کے حساب سے تقریباً $2 ارب سے زائد جو ہے وہ وصول ہو رہی ہیں۔ ریمیٹنسز میں زبردست گروتھ جو ہے وہ اب تک جاری ہے۔ اپریل کے مہینے کے اندر ہائیسٹ ایور منتھلی جو ہے ریمیٹنسز نظر آئی ہیں، ریکارڈ کی ہیں پاکستان نے، تقریباً 2.8 بلین US ڈالر تک جو ہے وہ ریمیٹنسز رہی ہیں اپریل میں، جو کہ ہائیسٹ ایور نمبر ہے۔ اس کو اگر ہم کمپیئر کریں سیم پیریڈ لاسٹ ایئر سے، تو تقریباً 56% تک کی جو ہے وہ گروتھ بنتی ہے۔ 2.8 بلین ہائیسٹ ایور اماؤنٹ ریمیٹنسز کی مد میں، جو کہ بظاہر انیشلی لگ رہا تھا کہ جس طریقے سے 2 بلین سے اوپر جو ہے ریمیٹنسز کا انفلو رہا ہے، تو کئی حلقوں سے یہی تھا کہ شاید اس میں جو ہے وہ کنسسٹنسی آگے جا کے نہ رہے اور اماؤنٹ جو ہے وہ کم ہوتا ہوا نیچے آ جائے، لیکن فی الحال ایسا بالکل نظر نہیں آ رہا۔ ہر مہینے گزرتے مہینے کے ساتھ ریمیٹنسز کا جو انفلو ہے اس میں فی الحال اضافہ ہی جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ تقریباً 2.8 بلین US ڈالر تک جو ہے وہ ریمیٹنسز کا انفلو رہا ہے اپریل میں، جو کہ تقریباً 56% جو ہے زیادہ بنتے ہیں کمپیریٹیولی۔ جولائی سے اپریل تک کے نمبرز کی اگر ہم بات کریں ریمیٹنسز کی، تو تقریباً 24.2 بلین US ڈالر تک کا جو ریمیٹنسز انفلو رہا ہے اب تک، جبکہ جو گروتھ ہے اس میں وہ بنتی ہے تقریباً 29% تک کی، تو رفلی تقریباً 30% تک کی غالباً گروتھ جو ہے وہ رہے گی اس سال کے اختتام تک ریمیٹنسز میں۔ تو اوور آل ریمیٹنسز کی پوزیشن بہت بہتر ہے۔ اگر ایسے ہی گروتھ جو ہے وہ ریمیٹنسز میں آئندہ آنے والے مہینوں میں بھی ہمیں نظر آئی، تو اس سے ڈیفینیٹلی اکانومی کو جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ سپورٹ ملے گی پاکستان کی اکانومی کو۔ لیکن امپورٹنٹ یہی ہوگا کہ آیا یہ گروتھ جو ٹرینڈ ہے وہ آئندہ آنے والے مہینوں میں بھی جو ہے وہ برقرار رہ پاتا ہے یا نہیں۔ ریونیو کے حوالے سے اب تک کی جو پرفارمنس رہی ہے FBR کی، ڈیفینیٹلی ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ اس میں کافی جو ہے وہ بہتری نظر آئی ہے، لیکن مزید کام کرنا پڑے گا، مزید ایفرٹس ڈالنی پڑے گی، تاکہ جو اگلا جو فسکل ایئر اب آ رہا ہے اس کا، کیونکہ ٹارگٹ بڑا میسو ہوگا، اس کو جو ہے اچیو کرنے کے لیے FBR کو گورنمنٹ کے ساتھ مل کے مزید جو ہے وہ کام کرنا پڑے گا۔ لیکن اب تک کی جو پرفارمنس رہی ہے FBR کی، وہ ڈیفینیٹلی کافی حد تک جو ہے وہ بہتر، اس کو ہم کنسیڈر کر سکتے ہیں۔ صورتحال FBR کی کلیکشن کو لے کے جو ہے وہ کافی تسلی بخش رہی ہے، گروتھ رہی ہے، نظر آ رہی ہے FBR کی کلیکشن میں۔ اگر ہم بات کریں اب مئی کا جو ٹارگٹ رکھا ہے FBR نے کلیکشن کا، وہ ہے
तकरीबन 357 बिलियन रुपीस तक का टारगेट सेट किया है एफबीआर ने मई की कलेक्शन के हवाले से, जबकि जून की अगर आप बात करें तो जून का जो टारगेट एफबीआर ने सेट किया है वो है तकरीबन 636 अरब रुपए तक का। तो ओवरऑल मई और जून के टारगेट्स हमने आपके साथ जो है वो डिस्कस किए हैं। ये वो टारगेट हैं इसलिए सेट किए गए हैं ताकि जो ओवरऑल पूरे फिस्कल ईयर का जो टारगेट था एफबीआर का डाउनवर्ड रिवाइज टारगेट था वो था तकरीबन 4.7 ट्रिलियन रुपीस तक का। तो इस टारगेट को अचीव करने के लिए मई के अंदर 357 बिलियन रुपीस और जून में 636 बिलियन रुपीस तक जो है वो कलेक्ट करने पड़ेंगे एफबीआर को, ताकि 4.7 ट्रिलियन रुपीस तक का जो टारगेट है जो कि रिवाइज डाउन हुआ था उसको जो है वो कंप्लीट किया जा सके। मजीद ये कि एफबीआर के मुताबिक जुलाई से अप्रैल तक तकरीबन 3.78 ट्रिलियन रुपीस तक जो है वो कलेक्ट किए हैं एफबीआर ने, जबकि टारगेट था 3.63 ट्रिलियन रुपीस तक का। तो ओवरऑल टारगेट से जो है वो ऊपर ही कलेक्शन अब तक जो है वो रही है, तकरीबन 14% तक की जो है वो ग्रोथ बनती है कंपैरेटिवली, क्योंकि लास्ट ईयर सेम पीरियड में तकरीबन 3.32 ट्रिलियन रुपीस तक की जो कलेक्शन रही थी। तो ओवरऑल 14% डबल डिजिट ग्रोथ जो है अब तक रेवेन्यू कलेक्शन में नजर आ रही है, जो कि हम कह सकते हैं कि एटलीस्ट इंप्रूवमेंट जो है एफबीआर की कलेक्शन के हवाले से जो है नजर आ रही है। मजीद अप्रैल में भी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रही थी। खाली अगर हम अप्रैल के महीने की बात करें तो एक ज़बरदस्त अमाउंट जो है वो कलेक्ट करने में एफबीआर कामयाब रहा था। तकरीबन 384 अरब रुपए जो है वो कलेक्ट किए थे एफबीआर ने, जबकि जो टारगेट था वो था लगभग तकरीबन 240 अरब रुपए तक का। तो एक ज़बरदस्त ग्रोथ जो है वो एफबीआर ने अपनी अप्रैल की कलेक्शन में जो है वो शो की थी। तकरीबन कंपैरेटिवली अगर हम देखें तो 57% ईयर ओवर ईयर बेसिस पे जो वो ग्रोथ नज़र आई थी अप्रैल के महीने में रेवेन्यू कलेक्शन में, जबकि टारगेट के हिसाब से तकरीबन 159% ऑफ द टारगेट जो है वो कलेक्शन रही थी अप्रैल के महीने में। तो ओवरऑल सूरत हाल फ़िलहाल ख़ास तौर पे अप्रैल में तो बहुत डेफिनेटली सिग्निफिकेंट रही, बहुत बेहतर रही, लेकिन अब जो मई और ख़ास तौर पे जून का इतना जो मैसिव टारगेट सेट किया है एफबीआर ने, अब देखते हैं कि एफबीआर इस टारगेट के हसूल में आया कामयाब हो पाती है या नहीं, क्योंकि ये टारगेट अगर हासिल करने में एफबीआर कामयाब हो जाती है तो जो ओवरऑल जो ईयर का जो कलेक्शन का जो टारगेट था 4.7 ट्रिलियन रुपीस तक का, उसे जो है वो एफबीआर कंप्लीट करने में कामयाब हो पाएगी। अगर नहीं कर सकी तो डेफिनेटली फिर अगले जो साल का जो टारगेट होगा, जो कि इससे भी ज़्यादा बड़ा टारगेट है, उसको भी उसको हासिल करने में, कंप्लीट करने में, अचीव करने में जो है बज़ाहिर फिर मुश्किलात जो है वो सामने आ सकती हैं। अब देखते हैं कि एफबीआर इस हवाले से मज़ीद क्या इकदाम उठाती है कि रेवेन्यू कलेक्शन को जो है वो मज़ीद जो है वो इम्प्रूव किया जा सके। मार्केट्स के हवाले से अगर हम बात करें तो कल जो है यूएस मार्केट के अंदर जो है वो प्रॉफिट टेकिंग कल भी हमें नज़र आई, सेलिंग जो है कल भी नज़र आई। तो गुज़िश्ता 2 दिनों से यूएस मार्केट के अंदर जो है हमें सेलिंग जो है, प्रॉफिट टेकिंग जो है वो नज़र आ रही है। लेकिन पॉजिटिव ये है कि अब भी दोनों जो इंडेसेस हैं डाउ जोन्स और नेस्डेक, वो अब भी साइकोलॉजिकल जो लेवल है डाउ जोन्स का 34,000 का और नेस्डेक का 13,000 का, मार्केट अब भी साइकोलॉजिकल लेवल से जो है वो ऊपर ही ट्रेड करते हुए नज़र आ रही है। कल डाउ जोन्स तकरीबन 267 पॉइंट की कमी के साथ 34,060 की सतह पे जो वो इख्तिताम पजीर हुआ। वहीं नेस्डेक की अगर हम बात करें तो नेस्डेक 75 पॉइंट की कमी के साथ 13,303 की सतह पे जो इख्तिताम पजीर हुआ। तो ओवरऑल सूरत हाल यूएस के अंदर फिलहाल मार्केट्स में बज़ाहिर हम कह सकते हैं कि प्रॉफिट टेकिंग नज़र आ रही है, मार्केट कंसोलिडेट कर रही है इन लेवल्स पे। अब देखते हैं कि आया जो रैली है इस वक्त बुलिश रैली यूएस मार्केट्स में, उसमें जो है वो कंटिन्यूएशन नज़र आती है, या जो प्रॉफिट टेकिंग है इसमें जो है मज़ीद जो है वो इजाफा जो है वो आइंदा आने वाले सेशन में जो वो नज़र आता है। आज खुलने वाले एशियन मार्केट्स के अगर हम बात करें तो इस वक्त मिक्स ट्रेंड नज़र आ रहे हैं एशियन मार्केट्स के अंदर। कुछ मार्केट जो है इस वक्त ग्रीन जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं, जबकि कुछ मार्केट जो है इस वक्त सेलिंग जोन में जो है वो नज़र आ रही हैं। अगर हम बात करें इंडिया और हांगकांग की तो ये वो 2 मार्केट्स हैं जो इस वक्त स्लाइटली पॉजिटिव जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं, जबकि चाइना और जापान की मार्केट जो है इस वक्त रेड जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की परफॉर्मेंस का जायज़ा लें तो कल का जो सेशन रहा वॉलेटाइल रहा, मार्केट दोनों जानिब जो है वो मूव करते हुए नज़र आई। ड्यूरिंग द डे मार्केट ने तकरीबन 150 से ज़ायद पॉइंट जो है वो लूज़ भी किए, लेकिन उसके बाद जो है मार्केट में दोबारा रिकवरी आई और जो मार्केट की जो क्लोजिंग रही वो 185 पॉइंट के इजाफे के साथ रही, और इन 185 पॉइंट के इजाफे के साथ मार्केट
45,981 की सतह पे जो वो अख्ताम पजीर हुई। 46,000 की नफसियाती हद रेजिस्टेंस के तौर पे सामने आ रही है। ड्यूरिंग द डे मार्केट ने जो 46,000 की जो नफसियाती हद थी उसको अबूर किया, लेकिन सस्टेन नहीं कर सकी, और जो क्लोजिंग रही वो कुछ पॉइंट जो है वो 46,000 से नीचे ही रही। अब देखते हैं कि आज का सेशन जो वो किस तरह रहता है। बाजार हमने कल भी बात की थी कि जो 46,000 का जो लेवल है सप्लाई जोन के तौर पे जो वो सामने नज़र आ रहा है। पिछली 2 दफ़ा जो है मार्केट ऑलरेडी अटेम्प्ट कर चुकी है 46,000 को ब्रीच करने में, लेकिन दोबारा मार्केट जो है वहाँ से नीचे आ जाती है। अब ये तीसरा अटेम्प्ट होगा। आप देखते हैं कि इस तीसरे अटेम्प्ट में आया मार्केट जो है 40,000 को ना सिर्फ अबूर करने में बल्कि उसके ऊपर सस्टेन करने में भी जब वो कामयाब हो पाती है या नहीं। इंपॉर्टेंट होगा अगर मार्केट की जो बुलिश रैली है इसको कंटिन्यू रखना है तो 40,000 से ऊपर क्लोजिंग जो है वो देनी लाजमी है, अदरवाइज दोबारा से जो हम एक प्रॉफिट टेकिंग जो है वो मार्केट में होते हुए देख सकेंगे। देखते हैं कि मार्केट की आज की परफॉर्मेंस किस तरीके से रहती है। बैक टू बैक 2 सेशन जो है वो मार्केट ऑलरेडी जो है वो पॉजिटिव दे चुकी है। पहला दिन मंडे के जो है 621 पॉइंट गालिबन जो है मार्केट ने ऐड किए थे, और कल जो है तकरीबन 185 पॉइंट जो है वो मार्केट ने ऐड किए। तो ओवरऑल 2 सेशन जो है वो अब तक बुलिश रहे हैं। अब देखते हैं कि आज तीसरा जो सेशन होगा इस हफ्ते का उसमें मार्केट की परफॉर्मेंस जो है वो किस तरीके से रहती आया। आज भी मार्केट में जो है बुल्स का जो है वो कंट्रोल एट द एंड ऑफ द डे वो जो है नज़र आता है या नहीं। कल का सेशन वॉलेटाइल था, मार्केट दोनों जाने मूव करते हुए नजर आई। अब गालिबन आज भी मार्केट जो है वो वॉलेटाइल जो है वो हो सकती है, लेकिन देखते हैं कि आज की मार्केट का जो सेशन है वो किस तरीके से रहता है। और सबसे इंपॉर्टेंट, आया मार्केट आज 46,000 से ऊपर जो है क्लोजिंग देने में कामयाब हो पाती है या नहीं। कौन से ऐसे सेक्टर्स होंगे जो कि आज मार्केट को सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे, और कौन से ऐसे स्टॉक्स होंगे जो कि आज इन्वेस्टर्स के रडार में रहेंगे। आज तक के लिए इतना ही, इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपने होस्ट फहद हुसैन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।